के बुजुर्ग नाम में आप सबकी सलामती हो। आमीन। आइए आज हम बाइबल मुकद्दस में से सीखेंगे। मेरे साथ निकालिएगा। नए अहदनामा में से हम गलतियों के नाम पालूस रसूल का ख़त और उसका 5वां बाब नए अहदनामा में से आज हम सीखेंगे। गलतियों के नाम मुकद्दस पालूस रसूल का ख़त और उसका 5वां बाब और उसकी हम 22वीं और 23वीं वर्स नंबर 22 एंड 23 की हम तिलावत को सुनेंगे। हमारे दरमियान में भाई हसन हैं, कलाम खुदा की तिलावत करेंगे। गलतियों के नाम पालूस रसूल का ख़त 5वां बाब चैप्टर नंबर 5 वर्स नंबर 22 एंड 23। कलाम मुकद्दस में यूं मरकूम है कि मगर रूह का फल मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी, हलीम, परहेजगारी है। ऐसे कामों की कोई शरीयत मुखालिफ नहीं। आमीन। आमीन। थैंक यू ब्रदर जी, गॉड ब्लेस यू। कलाम खुदा का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस से बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो कि आज फिर से खुदा ने हमें कलाम को सुनने का फजल अता किया। अजीज़ों, आज के मैसेज का हमारा टॉपिक है रूह का फल। अभी बाइबल मुकद्दस में से हमने सुना रूह का फल। गलतियों 5 बाब उसकी 22वीं आयत मुकद्दसा के स्टार्ट में लिखा है मगर रूह का फल। आज के कलाम का भी हमारा मजमून है रूह का फल। रूह के बेशुमार फलों में से रूह का जो सबसे बड़ा फल है वो मोहब्बत है। खुदा मोहब्बत को पसंद करता है और मोहब्बत भरे लोगों को भी खुदा पसंद करता है। खुदा मोहब्बत को पसंद करता है और मोहब्बत से भरे लोगों को भी पसंद करता है। और ये मोहब्बत एक कुव्वत है जो आसमानों से खुदा भेजता है। सेम जैसे इलेक्ट्रिसिटी की एक कुव्वत है, हम करंट को जब छूते हैं तो हमें पता चलता है कि ये इस वायर के अंदर करंट था। इसी तरह मोहब्बत भी एक कुव्वत है जो आसमानों से नाजिल होती है और खुदा अपने मांगने वालों को मोहब्बत से लबरेज करता है। इस मोहब्बत के फल से, इस हॉली फ्रूट से खुदा भरता है। और जब हमारी जिंदगियों में मोहब्बत खुदा पैदा करता है तो फिर ये लव जो है, मोहब्बत जो है, पाक मोहब्बत जो है, ये मुख्तलिफ तरीक़ों से हमारे अंदर से निकलती है। मुख्तलिफ तरीक़ों से, हमारी अच्छी सोच से, हमारे अच्छे किरदार से, हमारे अच्छे एक्ट से, हमारे अमाल से, हमारी पॉजिटिव थिंकिंग से ये मोहब्बत जो है ये हमारी ज़िंदगियों से ज़ाहिर होती है, हमारे अंदर से ऑपरेट होती है। आपने देखा होगा कि कुछ लोग ऐसे हैं कि वो कभी भी किसी का भला नहीं सोचते और वो कहते हैं कि हम दूसरों के साथ भलाई करना चाहते हैं लेकिन हम कर नहीं पाते क्योंकि उनके अंदर ये कुव्वत नहीं है, उनके अंदर ये गिफ्ट नहीं है, ये फल नहीं है। लेकिन जिनके अंदर मोहब्बत पाई जाती है, खुदा की ये कुव्वत उनके अंदर मौजूद है, ये मोहब्बत का फल उनके अंदर मौजूद है, ऐसी बेटियां, ऐसे बेटे ना चाहते हुए भी बथेरों के लिए बरकत का सबब बनते हैं, दूसरों के लिए बरकत का सबब बनते हैं। उनके दाएं बाएं रहने वाले लोग बाबरकत होते हैं, उनसे मिलने वाले लोग बाबरकत होते हैं। वो दूसरों के लिए बाइस से बरकत बनते हैं। क्यों? क्योंकि उनके अंदर मोहब्बत का गिफ्ट आ चुका है, उनके अंदर ये कुव्वत मौजूद है और मुख्तलिफ तरीक़ों से ये कुव्वत जो है उनके अंदर से डेली ऑपरेट होती रहती है। अगर खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत की तो खुदा ने उस मोहब्बत के साथ एक बड़ा अमल किया, एक एक्ट किया कि अपना इकलौता बेटा दुनिया के गुनाहों की निजात के लिए भेज दिया। ये खुदा की मोहब्बत अमल में आई। खुदा की मोहब्बत खुदा के अंदर से जब निकली
خدا کی محبت جب خدا کے اندر سے آپریٹ ہوئی تو خدا نے یہ فیصلہ کیا کہ میں چونکہ بنے نوع انسان سے لو کرتا ہوں تو باغ عدن کے اندر جو رشتہ ٹوٹا ہے مجھے اسے بحال کرنا ہے، اور میں اپنے اکلوتے اور پہلوٹے بیٹے کو بھیجوں گا۔ اکلوتا بیٹا اس لیے کہا گیا کیونکہ اس کی طرح کا اور کوئی بیٹا ہے نہیں تھا، نہ ہے اور نہ ہوگا، اس لیے کہا گیا اکلوتا بیٹا، یعنی اس کی طرح کا کوئی پاک بیٹا، اس کی طرح کا کوئی مقدس بیٹا اور ہے کوئی نہیں تھا۔ اسی لیے خدا کا وہ الہام، خدا کے اندر جو کلام تھا، خدا کا بیٹا بن کر جو اس دنیا میں کلمہ مجسم ہوا، وہ خدا کا پاک منصوبہ تھا محبت کی وجہ سے، کیونکہ کل بھی ہم سیکھ رہے تھے کہ خدا بنا ہی محبت سے، اسی لیے تو ہم کہتے ہیں کہ گاڈ از لو، خدا محبت ہے۔ خدا کے اندر محبت کی جو قوت ہے وہ موجود ہے، جس کی وجہ سے بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے کہ وہ ہزاروں کی تقصیروں کو معاف کرتا ہے، لاکھوں کے گناہ معاف کرتا ہے، کروڑوں پر ترس خدا کرتا ہے۔ کئی دفعہ اس طرح کے انسان گناہ کرتا ہے جس کی معافی نہیں ہے، لیکن تو بھی خدا کے حضور وہ شخص جب عاجز ہو کر آتا ہے تو خدا اس کے گناہوں کو، اس کی تقصیروں کو، اس کی غلطیوں کو، اس کی خطاؤں کو خدا معاف کر دیتا ہے، اور خدا انسان کو اپنے بیٹے یسوع کے لہو سے دھو کر پاک صاف کر دیتا ہے۔ یہ خدا کا پیار ہے۔ دیکھیں، اگر خدا نہ چاہے کہ آپ آسمانی بادشاہت میں داخل ہوں تو آپ خود بخود نہیں ہو سکتے۔ ہم اپنی قوت سے کہیں جی میں بہت طاقتور ہوں، میرے اندر بڑا زور ہے تو میں اپنے زور سے بادشاہت کے اندر گھس جاؤں گا۔ ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ ہم خدا کا مقابلہ نہیں کر سکتے، اور یہ خدا کی محبت ہے کہ خدا ہمارے گناہوں کو معاف کرتا ہے اور ہمیں آسمان کی بادشاہت کے لیے خدا تیار کرتا ہے۔ خدا ہمیں موقع دیتا ہے اور خدا چاہتا ہے کہ ہر شخص کی توبہ تک نوبت پہنچے۔ میں ایک دن سوچ رہا تھا کہ یہ جو پاک الفاظ بائبل مقدس میں لکھے ہیں کہ خدا نہیں چاہتا کہ کوئی شخص گناہ میں مر جائے، بلکہ خدا کیا چاہتا ہے؟ جی احسان بھائی بتائیں گے۔ خدا نہیں چاہتا کہ کوئی شخص جو ہے وہ گناہ میں مر جائے، تو خدا کیا چاہتا ہے پھر؟ کہ ہر شخص کی توبہ تک خدا تو نہیں چاہتا کہ کسی شخص کی ہلاکت ہو، کوئی روح برباد ہو جائے، خدا نہیں چاہتا۔ کیوں نہیں چاہتا؟ کبھی آپ نے غور کیا؟ کبھی کوئی ماں باپ چاہتے ہیں اس کا بچے کو کوئی نقصان ہو، اس کا بچہ اس کی آنکھوں سے جدا ہو جائے، اس کا بچہ گم جائے، اس کا بچہ چھت سے گر جائے؟ کبھی کوئی ماں باپ نہیں چاہتا۔ اسی طرح خدا بھی نہیں چاہتا۔ کیوں نہیں چاہتا؟ ماں باپ کیوں نہیں چاہتے؟ جی رشید بھائی، آپ کیوں نہیں چاہتے کہ آپ کے بچے آپ کی آنکھوں سے جدا ہو؟ کیونکہ وہ آپ سے پیدا ہوئے ہیں، وہ آپ کی بچی ہے۔ اسی لیے خدا اس لیے نہیں چاہتا کیونکہ خدا نے ہمارے نتنوں کے اندر اپنا دم پھونکا ہوا ہے۔ خدا نے ہمیں اپنے روح سے، اپنے دم سے بھرا ہے۔ ہمیں مٹی سے بنایا ضرور ہے، ہم مٹی کے پتلے ضرور ہیں، لیکن دم خدا نے مٹی سے نہیں لیا، پہاڑوں سے نہیں لیا، دریاؤں سے نہیں لیا، بلکہ خدا نے اپنے اندر سے دم لیا اور انسان کے اندر پھونکا۔ اس دم کو خدا دیکھتا ہے۔ خدا نہیں چاہتا کہ وہ دم ضائع ہو جائے، اسی لیے خدا اپنی محبت کو ظاہر کرتا ہے، اور خدا چاہتا ہے ہر شخص کی توبہ تک محبت۔ اور آج ابھی جو ہم نے بائبل مقدس میں سے تلاوت کو سنا، اس تلاوت میں بھی خدا کی محبت نظر آتی ہے کہ خدا کے اندر جو محبت ہے وہی محبت پاک روح کے اندر سے پھلوں کی صورت میں انسان کی زندگی میں آتی ہے، مگر روح کا پھل محبت ہے، اور یہ ایک ایسا روح کا پھل ہے۔ میں ایک دن غور کر رہا تھا کہ یہاں پر انسانی سوچ کے مطابق لکھا ہونا چاہیے تھا کہ روح کے پھل، کیونکہ کافی پھلوں کا ذکر آیا ہے، محبت اور پھر خوشی، پھر اطمینان، پھر تحمل، پھر نیکی، پھر ایمانداری، پھر حلم، اور آگے پرہیزگاری بھی۔
ये 9 फल हमें नजर आते हैं, लेकिन लिखा गया है कि रूह का फल, इसका मतलब है रूह का फल, खुदा का फल, यीशु का जो फल है, यीशु का जो असर है वो मोहब्बत है। और उस फल में से बाकी 8 फल निकलते हैं। जिसके अंदर मोहब्बत नहीं वो कभी नहीं कह सकता कि मैं हलीम हूँ, मैं मेहरबान हूँ, मैं दूसरों के साथ नेकी करूँ। ऐसा हो नहीं सकता। उसकी रीज़न क्या है, उसकी क्या वजह है, क्यों ऐसा नहीं हो सकता? क्योंकि उसके अंदर पहला फल नहीं है, उसने फर्स्ट सीढ़ी को अभी अचीव नहीं किया, और बाकी फल भी उसके अंदर नहीं है। जिसके अंदर मसीह की मोहब्बत आती है, मसीह की मोहब्बत दूसरे फलों को खींचती है, और दूसरे फल भी उस शख्स के अंदर आ जाते हैं, और फिर वो खुश रहना शुरू हो जाता है, उसके अंदर खुशी आज पैदा हो जाती है। कई दफ़ा देखिए, आपके पास सब कुछ है, खुशी नहीं है, इसका मतलब है सब कुछ नहीं है आपके पास। आप कहते हैं मेरे पास सब कुछ है, कुछ आप कहते हैं मेरे पास सब कुछ है, तो मेरे जैसा कोई शख्स कहेगा कि आपके पास खुशी तो है नहीं, तो आप कैसे कहते हैं कि मेरे पास सब कुछ है? खुशी को ना बड़ा जरूरी है। अगर कुछ भी नहीं है, खुशी है, तो मैं समझता हूँ कि खुशी बहुत सारी चीज़ों को पैदा करती है। खुशी के जो जज्बात हैं तो बहुत सारी चीज़ों को ले आती है। इसलिए मोहब्बत के अंदर से खुशी निकलती है, वो शख्स खुश रहता है, हैप्पी रहता है। एक ज़ाहिरी खुशगवार माहौल होता है, एक इनरली हमारे अंदर एक माहौल चल रहा है। इससे जब इंसान बालिग हो जाता है, जब एक हमारा आईडी कार्ड बनता है, कई दफ़ा तो बच्चे इससे पहले भी इस माहौल को फील करना शुरू करते हैं, लेकिन कुछ बच्चे जब बालिग हो जाते हैं फिर वो अपने अंदर के माहौल को फील करते हैं। एक हमारे अंदर खुशी होती है जो हमारे अंदर ऑपरेट होती है कि हमारे पास कुछ नहीं है, लेकिन तो अभी बड़ा अच्छा लग रहा है कि मैं दिली मुझे सुकून है। पंजाबी के जो अल्फाज, जो जुमले हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बोलते हैं वो ये है कि मुझे दिली सुकून है, मैं खुश हूँ, खुदावंद तेरा शुक्र है, तू मुझे दिन देता है, और जो चीज़ें नहीं है वो भी मुझे तू देगा, लेकिन मैं अंदरूनी तौर पर मुझे इत्मीनान है। लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं उनके पास पैसा दौलत बहुत कुछ है, अंदरूनी इत्मीनान नहीं है। कभी उनका दिल करता है कि मैं किसी और शहर चले जाऊँ, कभी उनका दिल करता है मैं सैरों पर चले जाऊँ, कभी उनका दिल करता है कि मैं होटल में जाकर खाना खाऊं, कभी उनका दिल करता है कि मैं एरोप्लेन की सैर करूं। वो इत्मीनान नहीं है उनके अंदर, क्योंकि मसीह की मोहब्बत अभी तक उनके अंदर नहीं है। और मसीह की मोहब्बत इंसान को स्टेबल करती है, हमारे अंदर मतवाजन रूह पैदा हो जाता है, हम हमवार सतह पर रहना शुरू हो जाते हैं, हमारे अंदर जो ख्याली पुलाव होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, हम एक नेचुरल जिंदगी के अंदर आ जाते हैं, और फिर उस शख्स के अंदर इत्मीनान पैदा हो जाएगा, ठहराव आ जाएगा। जिसके अंदर मसीह की मोहब्बत है उसके अंदर इत्मीनान होगा, हमेशा इत्मीनान होगा। वो कोई बैड न्यूज़ भी सुनेगा तो भी वो इत्मीनान से रहेगा, उसे हार्ट अटैक नहीं होगा, क्योंकि उसके अंदर मसीह की मोहब्बत, उसे पता है कि मेरा मसीह बहुत बड़ा है, वो बहुत कुछ कर सकता है, तो ये सारे मामलात को ठीक करेगा। और वो तहम्मुल करता है, हमेशा गुस्से में नहीं आता, चिड़चिड़ापन नहीं उसके अंदर आता, तो वो शख्स तहम्मुल करता है, बात को सुनता है, उसे अपने अंदर लेता है, फिर वो एक बात को सोच कर फिर फैसला करता है, जज्बात के अंदर नहीं। और ऐसा शख्स जिसके अंदर मसीह की मोहब्बत है वो दूसरों पर मेहरबान होता है, वो मेहरबानी करता है, वो दूसरों पर मेहरबानी करके उसे अच्छा लगता है, उसे अच्छा लगता है कि मेरी वजह से ये रूह बच गई है, मेरी वजह से इस घराने के अंदर रिज़्क आना शुरू हो चुका है, मेरी वजह से ये खानदान चर्च आना शुरू हो चुका है, मेरी वजह से ये जो बेटी है आज इसकी शादी हो चुकी है, मेरी वजह से ये बेटा पढ़ लिख गया है। वो मेहरबानी करता है, नेकी उसके अंदर से फूटती रहती है, ईमानदारी का वो शख्स पल्लू नहीं छोड़ता, हर जगह पर उसने ईमानदारी को आगे रखना है, अपने मफाद के लिए वो शख्स झूठ नहीं बोलता, और हिल्म और परहेजगारी उसके अंदर कूट कूट कर भरी जाती है। हिल्म और परहेजगारी, जब तक
آپ کے اندر حکمت نہیں آتی، آپ کے اندر علم نہیں آ سکتا، اس کے اندر مکاشفات پیدا ہو جاتے ہیں، اعلیٰ حکمت اس کے اندر جنم لے لیتی ہے، اعلیٰ حکمت اس کے اندر کام کرتی ہے اور وہ پرہیزگار ہو جاتا ہے۔ آج دنیا کے اندر بے شمار ایسے لوگ بزرگ ہو گئے ہیں لیکن پرہیزگار نہیں ہیں، ان کی آنکھوں کے اندر ابھی بھی گناہ ہے، ان کے اندر قوت ختم ہو چکی ہے گناہ کرنے کی، لیکن آنکھوں کے اندر پھر بھی گناہوں کرتے ہیں۔ لیکن جس کے اندر مسیح کی محبت آ جاتی ہے، مسیح کی محبت ہمیں پرہیزگار بناتی ہے۔ آج جتنے مجھے آن لائن واچ کر رہے ہیں، اس بات کو ضرور آپ اپنی زندگی میں لیں، اکیلے بیٹھ کر آپ سوچیں کیا آپ پرہیزگار ہیں؟ اگر آپ پرہیزگار نہیں تو اس کلام کو چھونا بھی آپ کے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ یہ کلام مقدس ہے، جتنے مجھے یہاں پر مقدسین دیکھ رہی ہیں، اس کلام کو چھونا بھی ٹھیک نہیں ہے کیونکہ یہ کلام پاک ہے۔ پاک سوچ، پاک نظر اگر ہماری آنکھوں کے اندر نہیں، پاک ہمارے کانوں کے اندر آواز اگر نہیں جاتی تو بیڈ ہم باتیں سنتے ہیں تو اپنے اندر گناہ کو رکھتی ہیں، تو کلام کو اگر ہم پکڑتے ہیں تو میرا خیال ہے یہ ہمارے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ پہلے ہم نے توبہ کرنی ہے۔ بائبل مقدس میں ایک جگہ لکھا ہے، اسی لیے بتھیرے تم میں کمزور اور بیمار ہے، کہ وہ گناہ کی حالت میں پاک میز میں شامل ہوتے ہیں۔ اور یہ جو کلام ہے یہ پاک میز کی ریڑھ کی ہڈی ہے، اور اس لیے آج سے ہم نے ان ساری چیزوں کو اپنے اندر لینا ہے۔ جیسے آج ہم نے سیکھا، آج کے میسج کا ہمارا عنوان تھا روح کا پھل، اور ابھی ہم نے سیکھا کہ روح کا سب سے بڑا پھل جو ہے، کہہ سکتی ہیں پہلوٹا جو پھل ہے وہ لو ہے، وہ محبت ہے، اور پاک محبت، پاکیزہ محبت، روحانی محبت، اور اس کے اندر سے باقی 8 پھل نکلتے ہیں۔ وہ پھل جو ہیں اس پھل کے اندر سے جنم لیتے ہیں۔ جو ہی آپ کے اندر مسیح کی محبت آ جاتی ہے، وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ پھل بھی ہماری زندگی میں آ جائیں گے۔ آج میں دیکھتا ہوں پینٹیکاسٹل جو کلیسیا ہے یہ روح کی نعمتوں کے پیچھے بڑی بھاگتی ہے کہ مجھے جلدی جلدی غیر زبان مل جائے، میں غیر زبان بولنا شروع ہو جاؤں تاکہ چرچ میں لوگ دیکھیں کہ یہ شخص تو بہت روحانی ہے۔ غیر زبان کا یہ ٹرینڈ بن چکا ہے، جو شخص غیر زبان بولتا ہے لوگ اس کی طرف متاثر ہوتے ہیں، اور روح کی نعمتوں کے پیچھے آج پینٹیکاسٹل جو لوگ ہیں وہ روح کی نعمتوں کے پیچھے ورک کرتے ہیں اور روح کے پھلوں کو بھول چکے ہیں۔ بیسیکلی روح کی جو نعمتیں ہیں وہ بھی بہت ضروری ہیں، لیکن مسیح کو پسند آنے کے لیے روح کے پھل ہونے بڑے ضروری ہیں۔ اگر آپ کے اندر روح کے پھل نہیں، آپ یسوع سے بڑا پیار کرتے ہیں تو بھی روح کی چونکہ آپ کے اندر پھل نہیں، اس لیے آپ کو غصہ بھی آئے گا، چڑچڑا پن بھی آئے گا، چھوٹی چھوٹی بات پر آپ چڑچڑے ہو جائیں گے، اور یہ چڑچڑا پن آپ کو کلام سے باہر کر دے گا۔ میں ایک دن بتا رہا تھا کہ ہماری چھوٹی چھوٹی جو باتیں ہوتی ہیں، ہمارے چھوٹے چھوٹے ایکٹ جو ہوتے ہیں، یہ ہولی اسپرٹ کو متاثر کرتی ہیں۔ جیسے ہوتے ہیں کسی شخص کو خوش کرنا، کوئی شخص آپ کے گھر میں آیا ہے، آپ خوشی کا اظہار کر رہے ہیں، پھولوں کا استقبال کر رہے ہیں، آپ اسے اچھی جگہ پر بٹھاتے ہیں، اس کے لیے اچھی اچھی ڈشز بناتے ہیں تاکہ وہ شخص خوش ہو جائے۔ یہ ہمارے ایکٹ ہیں دوسروں کو متاثر کرنے کے لیے، پاک روح کو متاثر کرنے کے لیے بھی ہم جو اپنی روزمرہ زندگی میں ادائیں کرتے ہیں، جیسے کلام کو پڑھنا، ورشپ کرنا، دعا کرنا، سچ بولنا، ایمانداری دکھانا، اپنے جاب کے ساتھ سنسیئر رہنا، یہ ساری چیزیں پاک روح دیکھ رہا ہوتا ہے۔ اور کئی دفعہ ہمارے چھوٹے چھوٹے ایکٹ ہولی اسپرٹ کو رنجیدہ کر دیتے ہیں۔ ہمارے کردار میں، ہماری روزمرہ زندگی میں کچھ ایسے ہم عمل کر بیٹھتے ہیں جن سے ہولی اسپرٹ رنجیدہ ہو جاتا ہے۔ آج سے عزیزو ہم کہیں گے جیزس مجھے اپنے محبت سے بھر، اپنے لو کو میرے اندر پیدا کر دے، اپنے لو کو میرے اندر بھر دے، مجھے ایسا بنا جیسا تو چاہتا ہے۔ آج
पेंटिकॉस्टल कलीसिया के अंदर मोहब्बत की कमी है, जिसकी वजह से हमारी जिंदगियों के अंदर बेशुमार प्रॉब्लम्स हैं जो जान नहीं छोड़ती, और खादम मेहनत कर करके थक जाती है, दुआएं करके भी थक जाती है, लेकिन हमारी पर्सनल लाइफ के अंदर कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स हैं जो मोहब्बत मांगने से मोहब्बत हमें मिलेगी, और जो ही मसीह की मोहब्बत हमारे अंदर आ जाएगी, हमारी कुछ ऐसी कमियां हैं, कमज़ोरियां हैं जो उस मोहब्बत से ख़त्म हो जाएंगी। आइए हम सब अपनी आंखें बंद करेंगे, अपने सरों को झुकाएंगे, और हर शख्स कहेगा, खुदावंद तू मुझे परहेजगार बना दे, हिल्म को मेरे अंदर पैदा कर, मेरे अंदर ईमानदारी का रूह पैदा कर, बर्दाश्त नेकी ईमानदारी मेरे अंदर पैदा कर, मुझे खुशी के मसा से भर दे, हैप्पीनेस का मसा मेरी जिंदगी में काम करे, और मैं उस हैप्पीनेस के मसा से बतेरों को खुश कर सकूं। आइए सब आंखें बंद करेंगे और हम कहेंगे कि खुदावंद तू मुझे ब्लेस कर। सब आंखें बंद करेंगे। हालेलुया।